पागल हुए हो? वो बहुत दूर जा चुके हैं। मैंने कहा, हम इनका पीछा नहीं कर सकते। जितनी देर में हमें कोई सवारी मिलेगी वो मीलों दूर जा चुके होंगे। अब खैरियत इसी में है कि यहाँ से निकल चलो, लोग जमा हो रहे हैं। मगर मुझे इस हमले की रिपोर्ट देनी है, शेख ने बरहमी से कहा। उन्होंने जानबूझ के टक्कर मारी थी। मुझे भी मालूम है, लेकिन इसका सबूत? मैंने कहा, क्यों खुद को बिला वजह इस हादसे में मुलव्विस करते हो? अकल से काम लेकर जान तो बचा ली थी और फाइल भी, अब मुसीबत में क्यों? तुम्हारा मतलब है मैं इस टैक्सी ड्राइवर को यहीं छोड़ के चला जाऊं इसी हालत में? ड्राइवर को सिर्फ खराशें आई हैं और वो भी मुंह पर शीशा लगने से। मैंने कहा, वो कुछ देर बाद होश में आ जाएगा और होश में आते ही वो बयान देगा कि मुझे एक सब इंस्पेक्टर ने रोका था। शेख बोला और रिवॉल्वर जेब में रख लिया। किस सब इंस्पेक्टर ने? वो तुम्हारा नाम तो नहीं जानता? मैंने कहा, वर्दी में सब एक जैसे लगते हैं। हम अपने अपने घरों से बहुत दूर हैं। वो मेरा हुलिया भी लिखवाएगा तो क्या पता चलेगा। मैंने इसे अपने साथ घसीट लिया। मगर इसकी टैक्सी का बहुत नुकसान हुआ है, शेख ने कहा। इसका जिम्मेदार मैं हूँ। ज्यादा से ज्यादा 5,000 में टैक्सी डेंट पेंट हो जाएगी। मैंने कहा, ये रकम हम इसे बाद में भिजवा देंगे। जीप जिसने टक्कर मारी थी यहीं फंसी हुई है और इस पर नंबर प्लेट भी है। इस इलाके के थाने को तफ्तीश करने दो। या तो वो जीप वाले का सुराग लगा लेंगे, वरना केस फाइल कर देंगे। हो सकता है जीप चोरी की हो या किसी की भी ना हो, फर्जी नाम पते पर रजिस्टर्ड हो। अभी यहाँ कोई चशमदीद गवाह नहीं। लोग चौक पे जमा हो रहे हैं, मगर वो इधर भी आ जाएंगे, फिर हम फंस जाएंगे और वक्त पर अदालत में हाजिर नहीं हो सकेंगे। इसका नतीजा ये होगा कि मेरी जमानत खुद ब खुद मनसूख हो जाएगी। अदालत में पहुंच के तुम अपना मुफस्सिल बयान लिखवा सकते हो, लेकिन देखो, हादसे का जिक्र करके मुश्किल में पड़ने से कुछ हासिल नहीं। इत्मीनान से अदालत में वो फाइल पेश कर दो और ये जाहिर करो जैसे कुछ हुआ ही नहीं। फिर देखना इस नाकामी से मुजरिम कितना पेचोताप खाते हैं, लेकिन फिर वो कुछ नहीं कर सकेंगे। तीर इनके हाथ से निकल चुका होगा। शेख आहिस्ता आहिस्ता मेरी बातों से कायल होने लगा था। हम अब जाए हादसा से अगला मोड़ काटकर माल पर आ गए थे। वहाँ हमें एक रिक्शा मिला और हम इस मारधाड़ से भरपूर वक्फे के बाद फिर जिला कचहरी की जानिब रवाना हुए। ये अजीब हंगामा खेज दिन था। एक रात के खत्म होने से पहले 2 अफराद अपनी जान से हाथ धो बैठे थे। इनमें एक बूढ़ी और मफलूज औरत थी जो किसी जुर्म के मफहूम से भी नाआशना थी। शायद वो समझती होगी कि झूठ बोलना जुर्म है, अमानत में खयानत जुर्म है, किसी का दिल दुखाना जुर्म है। ये बातें पुराने लोग कहते थे और पुरानी किताबों में लिखी हुई थी और आज भी गलत ना थी। मगर मुंशियात और असलहे की स्मगलिंग, बर्दा फरोशी और बतौर पेशा कत्ल करने या करवाने और इसकी नौयत के संगीन जराइम के मुकाबले में ये बातें किस कदर अजीब मालूम होती हैं। शहला की माँ को समझाया जाता तब भी वो ना समझती कि डिसिल्वा और चौधरी दिलावर क्या करते हैं और क्यों करते हैं, और इसने मरने से पहले बहुत सोचा होगा कि मुझे किस जुर्म की सजा मिल रही है और ये सजा देने वाला कौन है। मगर कोई जवाब इसकी अक्ल में आने से पहले मौत का बुलावा आ गया होगा। खुद डिसिल्वा ने इसके बरक्स ये सोचा भी ना होगा कि अगला लम्हा इसके इख्तियार से बाहर मौत की सरहद को अबूर करने के बाद आएगा। वो अपनी कुव्वत और ज़हनी और जिस्मानी सलाहियत पर नाजा कामले इत्तमाद के साथ जिंदगी की शाहराह पर कामयाबी की तरफ एक और कदम उठा चुका था। और अब इस वक्त जबकि मैं और शेख और हम जैसे दुनिया के तमाम इंसान बदस्तूर कारोबार हयात में मसरूफ थे, क्योंकि वो जिंदा थे और ये दुनिया इसी तरह वक्त के पैमाने के मुताबिक सूरज के गिर्द घूम रही थी, डिसिल्वा का बेहिस वजूद डिकम्पोज होने लगा था। जिंदगी क्या है? अनासर में ज़हूर तरतीब। मौत क्या है? उन्हीं अज्जा का परेशान होना। मालूम नहीं कहाँ लिखा था कि आदमी के जिस्म में 99% पानी है जो बुखारात बन के फिजा में तहलील हो जाता है। बाकी जिस्म के केमियाई अज्जा कैल्शियम, फास्फोरस, फौलाद वगैरह की कीमत $6.5 बनती है। तो डिसिल्वा भी $6.5 के नोट की तरह फटा पड़ा होगा और कानून के निगहबान सिर्फ ये जानने की फिक्र में होंगे कि ये नोट आखिर फटा कैसे। क्या सोच रहे हो? शेख ने मेरा शाना हिला के कहा। मैंने कुछ पूछा था। मैं बुरी तरह चौंका। ओह माफ करना, मेरा जहन समझ में ना आने वाले वाकयात में उलझा हुआ था। मैं सोच रहा था कि अगर इस वक्त तुम्हारे पास असल फाइल होती तो तुम क्या करते। जाहिर है मैं इसकी हिफाजत करता जब तक मुमकिन होता। शेख बोला, ये तुम्हारी दानिशमंदी या दूरअंदेशी के अलावा तायदे एज़दी भी है। मैंने कहा, अगर वो इसी वक्त फाइल खोल के देख लेते तब भी शायद सूरत हाल मुख्तलिफ ना होती, मगर अब तो मामला उल्टा हो गया है। मारे वही जाएंगे जो हमें मारने आए थे। वो बड़े फख्र से अपने कामयाब मिशन की रिपोर्ट देंगे और सनद के तौर पर फाइल पेश करेंगे। इसका जो इनाम उन्हें मिलेगा वो जाहिर है।
یہ ہو سکتا ہے کہ وہ دوبارہ کوشش کریں، عدالت پہنچ جائیں۔ شیخ نے کہا، نہیں، وہاں وہ بے بسی سے تماشا دیکھ سکتے ہیں، کچھ کر نہیں سکتے۔ میں نے کہا، یہ تو ناممکن ہے کہ اس کاغذ کے پرزے کے لیے وہ تمہیں، خدا نہ خواستہ تمہارے والد کو، رابعہ کو، منظر میں سے کسی کو شوٹ کر دیں۔ البتہ مجھے اب اس محرر کی طرف سے تشویش لاحق ہو گئی ہے۔ تشویش کیسی؟ عدالت میں اسے کچھ تو کہنا ہی پڑے گا، جھوٹ یا سچ؟ شیخ نے کہا، ہاں، بشرط یہ کہ وہ عدالت پہنچا۔ میں نے کہا، ویسے تو رضوی صاحب نے بھی کہا تھا کہ محرر بیان ضرور دے گا اور اسے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میر محمد اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا، وہ اسے اپنے پاس بلوا لیں گے یا میر کا خانہ خراب کر دیں گے۔ مگر یہ زبانی دعوے ہیں جو غلط بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ محرر غائب ہو جائے۔ غائب ہو کے وہ کہاں جائے گا؟ شیخ نے کہا، اور کتنے دن غائب رہے گا؟ یار شیخ، پھر وہی کم عقلی کی باتیں۔ میں نے کہا، ارے اس دنیا میں سب تو ایسا ہی شیخ نہیں ہیں، اور ان کے باپ بھی ایسے کہاں ہوتے ہیں جو زندگی کو انمول بھی بتائیں اور یہ بھی تسلیم کریں کہ ایمان کے لیے جان دینا کوئی گھاٹے کا سودا نہیں۔ محرر گھاٹے کا سودا کیوں کرے گا؟ اس سے یہ توقع بھی ابس ہے کہ وہ 5 لاکھ ٹھکرا دے اور اپنی زبان بند رکھے۔ وہ 5 لاکھ لے کر بیوی بچوں سمیت پاکستان سے غائب ہو جائے گا اور اس کی مدد کرنے والے بھی بہت ہوں گے، اس سے کوئی دشواری پیش نہیں آئے گی۔ بچانے والوں نے اسے یہ بھی سمجھا دیا ہوگا کہ وہ مدد کے علاوہ بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں، اور 5 لاکھ دے سکتے ہیں تو جان بھی لے سکتے ہیں، ملک سے باہر پہنچا سکتے ہیں جہاں کوئی اس سے سوال کرنے والا نہ ہو، لیکن وہ نہ مانے تو اسے عدم آباد بھی پہنچانا مشکل نہیں۔ محرر غریب اور کم ہمت آدمی ہے، پہلے ہی کہہ چکا تھا کہ اسے میر محمد سے ڈر لگتا ہے۔ ڈی سلوا اور چودھری دلاور جیسے لوگوں کا مقابلہ کرنے کی وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ اگر اس نے میرے بیان کی تائید نہ کی تو میری گواہی قابل اعتبار نہیں رہے گی۔ شیخ نے مایوسی سے کہا، الزام مجھ پر ہی آئے گا کہ میں نے تمہاری ناجائز مدد کی اور ایک ماتحت سے زبردستی وہ تحریر لکھوائی، مگر تم نے کسی اور کا ذکر بھی تو کیا تھا، استاد ٹیڈی کا۔ میں نے کہا، محسن اسے تلاش کرنے نکلا ہے، مل گیا تو سیدھا عدالت میں حاضر کر دے گا۔ مجھے اب بھی یہ خیال پریشان کر رہا ہے کہ مجھے اس ٹیکسی ڈرائیور کو اس حال میں چھوڑ کے نہیں آنا چاہیے تھا۔ وہ بولا، خدا کا شکر ادا کرو شیخ کہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا اور مالی نقصان بھی برائے نام ہوا۔ میں نے کہا، تم قتل نہیں ہوئے اور ایک فائل کو بچانے کے لیے میرے یا تمہارے ہاتھوں کوئی نہیں مارا گیا۔ حملہ آوروں کو بھی صرف فائل کے حصول کا علم تھا اور خون ریزی سے اجتماعات کی تاکید تھی، ورنہ جہاں اس وقت وہ ٹیکسی کھڑی ہے وہاں لاشیں پڑی ہوتی۔ تم مارنے والوں میں ہوتے تو تمہارا شمار قاتلوں میں ہوتا اور تم معطل ہو جاتے، جو تمہارے بدخواہوں کی خواہش کے عین مطابق ہوتا۔ یہ بھی خدا کی مرضی تھی کہ حادثے میں ہمیں گزن نہ پہنچے، ورنہ لوہے کی وہ سلاخیں میرے یا تمہارے یا اس ٹیکسی ڈرائیور کے جسم کے پار بھی ہو سکتی تھیں۔ تمہیں یقین ہے کہ وہ صرف بے ہوش تھا؟ فرض کرو اس کے سر کی چوٹ مہلک ثابت ہوئی۔ چوٹ اس کے سر میں نہیں آئی تھی اور نہ کوئی گہرا زخم آیا تھا۔ میں نے کہا، وہ صدمے کے عارضی اثرات سے بے ہوش تھا اور اب تک یقیناً ہوش میں آ گیا ہوگا۔ لوگ جائے حادثہ پر پہنچ چکے ہوں گے، اسے ہسپتال پہنچا دیا جائے گا۔ یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ مجرموں نے فرار ہوتے وقت دستی بم نہیں پھینکا، صرف دھواں پھیلانے والا گولہ چھوڑ دیا اور اس اسموک سکرین کی پناہ میں فرار ہو گئے۔ اسی اسموک سکرین یا دھوئیں کی دیوار نے ہمیں بھی نکل آنے کا موقع فراہم کیا اور کسی نے ہمیں دیکھا نہیں۔ لوگوں کی بے حسی پر مجھے حیرانی ہوتی ہے، شیخ بولا۔ حادثے کے بعد اور اس وقت جب ملزم ہمیں ہینڈز اپ کرائے کھڑے تھے، اس جگہ سے 3 افراد گزرے تھے۔ تم نے نہیں دیکھا مگر میں نے دیکھا تھا، ایک موٹر سائیکل والا، ایک سائیکل سوار اور ایک پیدل، مگر وہ سب ایسے نظر چرا کے بھاگے جیسے خود مجرم ہوں۔ ہر شریف آدمی گواہی کے چکر میں پڑنے سے گریز کرتا ہے شیخ۔ میں نے بولا، بھلا جو شخص گھر سے نوکری پر جانے یا دکان کھولنے یا محنت مزدوری کرنے نکلا ہو، وہ خوامخواہ اس قسم کے معاملات میں پڑ کے مشکل میں گرفتار کیوں ہو؟ بعد میں کیس تو نہ جانے کب تک چلے گا۔ اسے تفتیش میں خوار ہونے کے بعد ہر تاریخ سماعت پر حاضری کے لیے دفتر سے چھٹی کرنی پڑے گی، دکان بند رکھنی ہوگی یا ایک دن کی روزی قربان کرنی پڑے گی۔ چشمدید گواہ تو مصیبت میں پڑ جاتے ہیں۔ رکشہ ضلع کچہری کے احاطے میں رکا تو میں نے کرایہ ادا کیا۔ رکشہ والے نے خاصی حیرانی سے اور کچھ پریشانی کے بعد کرایہ قبول کیا۔ اس کے لیے بھی یہ ایک نیا تجربہ ہوگا کہ کوئی پولیس آفیسر وردی میں ہونے کے باوجود مفت میں رکشہ کی سواری نہ کرے۔ اب آخری بار سمجھ لو شیخ، میں نے کہا، ہمارے ساتھ کوئی حادثہ پیش نہیں آیا، تمہاری صورت پر 12 بج رہے ہیں، پولیس افسر بن جاؤ جو قتل کے ایک ملزم کو لے کر عدالت پہنچا ہے۔
हमारे हुलिये से कुछ पता नहीं चलता, फिर हमें किसी को कुछ बताने की क्या जरूरत है। ये भी नहीं कि हम घर से रिक्शा में बैठे और यहाँ आ गए। कोई भला हमसे क्यों पूछेगा कि आप लोग किस तरह पहुँचे। इतना बड़ा झूठ मैंने जिंदगी में पहले कभी नहीं बोला था सिकंदर। वो मेरे साथ साथ चलने लगा। जिंदगी में अभी तुमने बहुत कुछ नहीं किया है, मैंने कहा। मेरी तरह तजुर्बात की भट्टी से निकलोगे तो जमाने की गर्मो सर्द को समझ लोगे और तुम्हें मालूम हो जाएगा कि झूठ और सच महज हालात के पैमाने हैं और ये दूसरों का नुक्ता नजर है जो सच और झूठ के दरमियान फर्क पैदा करता है। हाथ कंगन को आरसी क्या, तुम जानते हो कि अब्दुल ने तुम्हें फोन किया था और ये बता दिया था कि सच क्या है, मगर इतना बड़ा सच दूसरों के नुक्ता नजर से झूठ साबित हो रहा है। सच ये भी है कि मीर शराफत अली को मैंने कत्ल नहीं किया था, मगर इसे झूठ साबित करने वाले ज्यादा मुस्तनिद हैं। सच तो ये भी है कि मेरे बाप को ब्लैकमेल करने वालों ने गुर्बत और बेबसी की बदतरीन मौत अता की, मगर सच ये साबित होता है कि उसने साले रवा में 3.5 लाख का मुनाफा वसूल किया था, मगर अब इसकी लाश भी नहीं जो इस झूठ की तरदीद कर सके। हम इस टैक्सी वाले की मदद सामने आए बगैर भी कर सकते हैं। सामने आने और सच बोलने से इसको तो कोई फायदा नहीं होगा। तुम्हारा अंजाम वही होगा जो फर्ज शनासी और ईमानदारी के चक्कर में पहले भी अच्छा नहीं हुआ। शेख ने कोई जवाब नहीं दिया। इसकी हालत से मुझे अंदाजा हो रहा था कि मेरे दलाइल से उसकी ज़मीर में चुभा हुआ कांटा नहीं निकला और इस वक्त तक वो अंदरूनी खलिश से जुर्मो पेशेमानी के एहसास में मुब्तला रहेगा जब तक इसे मालूम नहीं हो जाएगा कि टैक्सी वाला खैरियत से है। बार रूम में पहुंच के हमने मिस राबिया कारी से मिलने की ख्वाहिश जाहिर की। वकीलों को बुलवाने की हिदमत पर मामूर आदम बेजार शख्स ने इंटरकॉम किस्म के एक आले में पुकारा, मिस राबिया कारी, मिस राबिया कारी, और फिर हमसे कहा कि हम इंतजार करें, वो आ रही हैं। बार रूम में आम आदमी का दाखिला ममनू था, चुनाचे इसके सामने मोकलों का और मुलाकातियों का एक इज्तिमा था। वो एक वकील को पुकार के फारिग होता था तो दूसरे लोग इसके पीछे पड़ जाते थे कि फला वकील साहब के बारे में मालूम करो, अदालत में है या बार रूम में बैठे हैं। इसकी आदम बेजारी दुरुस्त थी। कम से कम 10 अफराद इसके सामने खड़े मुख्तलिफ नामों की किरदार कर रहे थे। 5 मिनट बाद राबिया नमूदार हुई। बहुत देर कर दी आप लोगों ने आने में, वो बोली। अदालत में बड़ी मुश्किल से 11 बजे का वक्त लगवाया है, मगर अभी तो 10 भी नहीं बजे। मैंने घड़ी देखकर कहा, तुम्हें यहाँ 9 बजे मौजूद होना चाहिए था। वो बरहमी से बोली, अगर दिलावर एंड कंपनी की कोशिश से पहला नाम तुम्हारा ही पुकारा जाता और कॉज लिस्ट में सरे फरिस्त होता तो तुम क्या कर लेते? तुम्हारी जमानत मंसूख हो जाती। आई एम सॉरी, मैंने कहा। ये बताओ तुम्हें किसी ने कोई ब्रीफकेस पहुंचाया है? हाँ, एक बुजुर्गवार तशरीफ लाए थे, राबिया ने कहा। मैंने तो देखा भी नहीं। यहाँ रिसेप्शन में ब्रीफकेस दे गए थे और कह गए थे कि मेरा बेटा आके ले लेगा। क्या है उसमें? और वो कौन साहब थे? वो इंस्पेक्टर शेख के वालिद थे, मैंने कहा। तुमने ब्रीफकेस खोल के देखा होता तो तुम्हें मालूम हो जाता कि इसमें केस फाइल है जिसमें मुहर्रर के हाथ का लिखा हुआ अब्दुल का बयान भी लगा हुआ है। मैं क्यों खोलकर देखती? राबिया ने कहा, जबकि मुझे ये भी बताया गया था कि लेने कोई और आएगा। आखिर केस फाइल को इस तरह पहुंचाने की क्या जरूरत थी? अगर शेख साहब ने अक्लमंदी से काम ना लिया होता तो वो तहरीर इस वक्त तक दुश्मनों के हाथ में पहुंच चुकी होती, मैंने कहा। उन्होंने इसका सौदा करने की कोशिश भी की थी और इंस्पेक्टर साहब को खतरनाक नताइज की धमकी भी दी थी। अच्छा, तुम इसी अदालत में पहुंचो और बाहर ठहरो, राबिया ने कहा। मंजर साहब भी वहीं मिलेंगे, मैं आती हूँ। वो ब्रीफकेस बार रूम में पड़ा है। मैं 2 ब्रीफकेस तो उठा नहीं सकती। केस फाइल को अपने ब्रीफकेस में रख लूंगी। राबिया, वो फाइल अदालत की तहवील में देनी है, पूरी फाइल। वो बयान जो मुहर्रर ने लिखा था उसकी असल अदालत के रिकॉर्ड में मौजूद रहेगी तो महफूज होगी। वो मुहर्रर भी आया है कि नहीं? राबिया ने कहा। उसकी तायद के बगैर वो तहरीर इतनी अहम नहीं रहती। क्यों अहम नहीं रहती? मैंने कहा। अगर वो आया तो इसका बाप भी तस्लीम करेगा कि इसने ये बयान खुद टेप से कागज पर उतारा था और टेप बाद में गायब हो गया था। ना आया तो हम इसके घर से या थाने से इसकी तहरीर के नमूने हासिल कर लेंगे जिससे साबित हो जाएगा कि लिखने वाला वही था। और मेरा ख्याल है हमें ये दूसरा तरीका ही इख्तियार करना पड़ेगा। मुहर्रर के आने का बज़ाहिर कोई इम्कान नजर नहीं आता। और तुम्हारा वो उस्ताद टैडी, वो तो आएगा, राबिया ने कहा। मैं क्या कह सकता हूँ, मैंने कहा। मोहसिन इसे तलाश करने मुझसे पहले निकल गया था। मिस राबिया, शेख ने कहा, आज महज पेशी है। जमानत की मनसूखी की दरख्वास्त पर समाअत नहीं हो सकेगी, इसलिए टैडी ना भी आया तो अगली पेशी पर आ जाएगा। इसके लिए काफी वक्त मिलेगा। दरअसल शीदे और अब्दुल के कत्ल का चालान ही अभी तक पेश नहीं किया गया है।
جب وہ رابعہ سے بات کر رہا تھا تو میری نگاہیں چاروں طرف کسی آشنا چہرے کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے سرگرداں تھیں، مگر اس ہجوم میں مجھے جانے پہچانے دشمنوں کی صورت کہیں دکھائی نہ دی۔ ہر طرف وہ لوگ تھے جو کسی عزیز کی تاریخ سماعت پر اس کے ساتھ آئے تھے، گواہ تھے، ملزم تھے، کچھ صرف ہتھ کڑیاں پہنے ہوئے، کچھ پاؤں میں بیڑیوں کے ساتھ ان کو گھیرے رکھنے والے پولیس کے سپاہی تھے جو زنجیر کا دوسرا سرا اپنی وردی کی بیلٹ سے باندھے کھڑے تھے، اور ملزم کو چائے یا سگریٹ وغیرہ پینے کی رعایت دینے کا نذرانہ ان کے عزیزوں دوستوں سے وصول کر رہے تھے۔ وکیل اور ان کے منشی اور ایجنٹ تھے، اور اس گہما گہمی کو دیکھ کر اندازہ یہ ہوتا تھا کہ قاتلوں کے محافظ کتنی مستعدی سے انصاف فراہم کرنے کے عمل میں کوشاں ہیں، جبکہ در حقیقت کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا۔ وکیلوں کی معرفت ریڈر لمبی پیشی دینے یا نہ دینے کا فیصلہ اس معاوضے کی بنیاد پر کر رہے تھے جو ان کو سب کی نظر بچا کے مگر سب کے سامنے دیا جا رہا تھا۔ گواہوں کو سبق پڑھایا جا رہا تھا کہ ان کو کیا کہنا ہے اور کیا نہیں کہنا ہے، یا اظہار حقائق سے باز رہنے کی تلقین کی جا رہی ہے۔ فیس کا آدھا حصہ پیشگی وصول کر لینے والے اپنے موکلوں کو یقین دلانے میں مصروف تھے کہ چٹکی بجانے میں فیصلہ ان کے حق میں ہو جائے گا۔ دور دراز مقامات، مضافات اور دیہات سے آئے ہوئے پورے خاندان کسی ایک اسیر کی خاطر خوار و زبوں تھے، برآمدوں میں اور خشک بے وجود گھاس کے تختوں پر ڈیرے ڈالے بیٹھے تھے اور ملزم سے زیادہ مظلوم لگتے تھے۔ ہے کہاں روز مکافات، اے خدائے دارو گیر! جس عدالت میں مجھے پیش ہونا تھا وہاں کا نقشہ بھی مختلف نہ تھا اور فلموں میں دکھائے جانے والے مناظر سے قطعی مختلف تھا۔ میلی بسیدہ دیواروں اور اونچی چھتوں والے کمرے نیم تاریک تھے جن میں پرانی خستہ حال بینچوں اور کرسیوں پر لوگ زندگی سے بیزار بیٹھے تھے۔ انگریزوں کے وقت کا لٹکایا ہوا پنکھا جیسے تھک چکا تھا کہ اب بادل نحاستہ گھومنے پر مجبور تھا۔ کمرے کی الماریاں اور اس میں ٹھوسی ہوئی فائلوں کو دیکھ کر کسی سرکاری دفتر کا گمان ہوتا تھا۔ ریڈر کے گرد موکلوں کا اور وکیلوں کا عصر حام تھا، اور ایک سیدھی سادی میز جس پر لوہے کے سٹینڈ والا چھوٹا سا جھنڈا موجود تھا تقریباً خالی پڑی تھی۔ اس کے پیچھے والی کرسیاں بھی خالی تھیں جس سے اندازہ کیا جا سکتا تھا کہ کرسی پر رونق افروز ہونے والا منصف ابھی اپنے چیمبر میں ہے۔ عدالت اور چیمبر کے درمیانی دروازے پر ایک اتنا ہی میلا اور پرانا کپڑا بطور پردے کے طور پر استعمال ہو رہا تھا جتنا میز پر پھیلا ہوا میز پوش۔ میرا خیال تھا کہ وہاں میر محمد پہلے سے موجود ہوگا، مگر اس کی جگہ میری ملاقات حشمت خان اور حوالدار بجلی سے ہوئی۔ حوالدار کے اضطراب و اشتیاق سے ظاہر ہوتا تھا کہ بقول شاعر تو ذرا چھیڑ تو دے تشنائے مضراب ہے ساز، اسے ایک اشارہ چاہیے پھر وہ مثل برقے تپاں مجھ پر گرتا اور ملزم زیر دفع ضابطۂ فوجداری 302 ہونے کے باوجود اکڑفوں دکھانے کا مزہ چکھا دیتا۔ میں نہ صرف یہ کہ گستاخانہ طور پر مسکرا رہا تھا بلکہ میں نے اس کے اعلیٰ افسر کو نظر انداز کر کے گزر جانے کی جسارت بھی کی تھی۔ حشمت خان نے خود مجھے روک لیا۔ آ گئے ہو شہزادے؟ واہ بھائی، اپنے شیخ صاحب بھی ساتھ ہیں۔ اس نے مصافحے کے لیے ہاتھ آگے کیا مگر میں نے اطمینان کے ساتھ جیب سے سگریٹ نکالی اور لائٹر سے جلائی۔ حشمت خان نے خفیف ہو کے ہاتھ کھینچ لیا اور حوالدار کی نظر میں قہر کی بجلی سی لہرائی۔ وہ اپنی خودی کو بلند رکھنے کی جدوجہد میں افسرانے بالا کو بھی نہیں بھولا تھا۔ خیر سے اپنے سکندر صاحب کچھ ناراض معلوم ہوتے ہیں۔ وہ حوالدار سے مخاطب ہو کے بولا، ایک بار آ جائیں ہماری مہمانی کے لیے، ہم ساری ناراضگی دور کر دیں گے انشاءاللہ۔ حوالدار نے خون کے گھونٹ پی کر کہا۔ پھر دلی تسکین کے لیے اس نے غیر معمولی پھرتی سے ایک قیدی کے منہ پر جھانپڑ مارا۔ سگریٹ پیتا ہے عدالت میں کھوتے دا۔ ملزم مذکور بھونچکا رہ گیا کیونکہ اس نے یہ رعایت ایسے ہی حاصل نہیں کی تھی۔ تم کہاں شترے بے مہار کی طرح پھر رہے ہو؟ میں نے سگریٹ کا ایک کش لے کر کہا۔ تمہارا وہ ایس ایچ او میر محمد کیوں نہیں آیا؟ الو کے پٹھے۔ میں نے غور سے سگریٹ کو دیکھا۔ کیا؟ حوالدار یوں اچھلا جیسے اس کو 440 وولٹ کا کرنٹ لگ گیا ہو۔ گالی دیتا ہے ملزم؟ ہاں، میں نے اطمینان سے کہا۔ میں سگریٹ بنانے والوں کو کہہ رہا تھا، معلوم ہوتا ہے بھوسا بھر دیا ہے۔ وہ جی؟ حشمت خان مجھے ٹکٹکی باندھے بڑی عجیب نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ بڑے افسوس کی بات ہے، اس نے کہنا شروع کیا۔ ہاں، بھوسا اس لیے تو نہیں ہوتا کہ سگریٹ میں بھرا جائے، آخر کچھ تو فرق ہونا چاہیے سگریٹ میں اور پولیس والوں کی کھوپڑی میں۔ میں نے اس کی بات کاٹ کے کہا۔ شیخ بے نیازی سے دوسری طرف دیکھتا رہا۔ حوالدار بجلی پھر تڑپا۔ پچھلی بار تو کچھ نہیں ہوا تھا، اس بار بتائیں گے کہ بھوسا کیسے بھرا جاتا ہے کھال میں؟ ابھی ایس ایس پی صاحب آنے والے ہیں، میں نے بے نیازی سے کہا، انہیں بھی سمجھا دینا۔ حوالدار بجلی کے غبارے میں سے ساری ہوا نکل گئی۔ حشمت خان نے اسے ملامت اور غصے سے دیکھا۔
ओए खोते, ऐਵੇਂ ही अपनी टांग मत अड़ाया कर बीच में। हशमत खान ने हवालदार बिजली की हुदी को इंतहाई बुलंदी से इंतहाई पस्ती में पहुंचा के कहा, मैं बात कर रहा था मीर की। बात ये है अपने सिकंदर साहब कि आना तो मीर मोहम्मद को ही था। पक्का है सच तो खैर वो अभी नहीं बना, बस इस वक्त काम कर रहा है, मगर मुझे इसका पैगाम मिला, एक सिगरेट तो निकालें। मैंने नफी में सर हिलाया। अपने पैसे से खाना पीना सीखो हशमत खान, सिगरेट खरीद कर पियो, तुम मेरे दोस्त तो नहीं हो। हशमत खान का चेहरा सुर्ख हो गया। बादल नहास्ता उसने जेब में से एक अठनी निकाली और हवालदार बिजली को दी। जा ओए, कैप्स्टन का एक सिगरेट पकड़ ला। हवालदार बिजली ने अफसोसनाक नजरों से अठन्नी को देखा जो इसके नुक्ताए नजर से बुजदिली का मेडल थी। क्या पैगाम मिला था मीर मोहम्मद का? मेरी बजाय शेख ने सवाल किया। इंस्पेक्टर हशमत खान ने जेब से एक कागज निकाला। उससे तो अच्छा था रुखसत की दरख्वास्त भेज देता, लेकिन इसमें लिखा है कि मैं एक जरूरी काम से जा रहा हूँ, तुम सुबह शराफत अली के कत्ल के केस से निपट लेना। हशमत खान, इंस्पेक्टर शेख ने कागज के इस पुर्जे पर गौर करके कहा जो किसी कापी से फाड़ा गया था। ये मीर मोहम्मद का हैंड राइटिंग तो नहीं है, वो खासा बदहत है, मुझे ये दस्तखत भी उसके नहीं लगते। ओ जी, ये तो हमने पहले ही लिख लिया था, आप हमें क्या बता रहे हो? हशमत खान ने नागवारी से कहा। फिर ये बात समझ लेने के बाद तुमने कुछ किया? शेख ने पूछा। आप तो हमसे ऐसे पूछ रहे हो जी जैसे कि आप ही हमारे अफसर हो। ओ जी, हमने क्या कोई तोप चलानी थी? वो हफ्गी से बोला। मैंने उसका इंतजार किया, फिर इसके घर जाके देखा, वहीं तो रहता है वो, थाने के पीछे। लेकिन इसकी घरवाली ने कहा, खैर अब औरत जात को क्या कहें, इसने तो बहुत कुछ कहा था। मतलब इसका ये था कि मीर मोहम्मद इस वक्त ड्यूटी पर होता है, घर में नहीं बैठा रहता। मगजमारी के लिए वक्त नहीं था, बाद में देखेंगे क्या चक्कर है। अगर सरकारी काम होता तो वो हमें बता के जाता, प्राइवेट काम होता तो घरवाले को मालूम होता। इसी वक्त किसी ने मेरे कंधे पर जोर से हाथ मारा। अरे भाई सिकंदर आजम, वाह वाह, कमाल कर दिया मंजर। मैंने पलटकर इससे मुसाफा किया। क्या हाल है मियाँ, कुछ और भूल गया है तू? क्या खाता है? खाते हैं अपना और दूसरों का सर, बस गम नहीं खाते। वो कह कहा मार के हंसा। तू भी बड़ा आदमखोर शेर दा पुत्र है, 2 बंदे और खा गया। खा जा सब सालों को, ना रहेगा बांस और ना ये तेरे पीछे लेकर फिरेंगे। वो क्या कहते हैं, उल्टे बांस। कहाँ? बरेली को, इसने कहा और फिर जोर से हंसा। हवालदार भी कैप्स्टन के 20 सिगरेटों का पैकेट ले आया था। मैंने जेब से सिगरेट निकाल के इसे और शेख को पेश की। हशमत खान ने मुनासिब यही समझा कि मजीद तौहीन बर्दाश्त करने की बजाय वो खिसक ले। यार वो तेरा जो केस था हक के विरासत वाला, मंजर ने सिगरेट जला के कहा, वो जरा वक्त लेगा, कोर्ट हाली है और जब तक किसी की पोस्टिंग नहीं होती। उस केस की बात छोड़, तुझे राबिया ने कुछ बताया है उस केस के बारे में? मैंने कहा, हाँ वो ठीक हो जाएगा। मंजर ने कहा, राबिया खुद ही ठीक कर लेगी, जमानत मंसूख नहीं होगी। वो क्या कहते हैं, जैसी रूह वैसे फरिश्ते, तो तेरे लिए भी राबिया से बेहतर वकील कौन हो सकता है? वो मायनी है इस तरीके पर मुझे आंख मार के मुस्कुराया। वैसे मैं अदालत में मौजूद रहूंगा मंजर, अगर वो मुहर्रर हाजिर ना हुआ, जिसकी उम्मीद बहुत कम है। अरे भाई गोली मार मुहर्रर को भी। वो हंसा। जब कह दिया है कि सब ठीक हो जाएगा तो रोना कैसा? हम पर एतमाद नहीं है क्या? तू कहे तो तेरी जगह फांसी चढ़ जाऊं। सूली पर तो चढ़े हुए ही हैं जब से शादी की है, और गजब खुदा का, वो भी कसूरवार कहती है मुझे। अच्छा यार, मेरी पेशी है एक केस में, अभी आता हूँ आधे घंटे में। खूब आदमी है तुम्हारा ये वकील भी, शेख ने मुस्कुरा के कहा। वकील तो बाद में बना है, पहले तो अपना यार था। बचपन में राबिया, वो और मैं एक साथ ही पढ़ते थे। मैंने कहा, 10:30 बज गए हैं शेख। मैंने घड़ी देखकर कहा, वो मुहर्रर नहीं पहुंचा ना? गनीमत है कि आज समात का इम्कान नहीं, बाद में उसे तलाश कर लेंगे। शेख ने कहा, मैंने तुमसे कहा था कि इधर उधर निगाह रखना। मैं हर तरफ देख रहा हूँ। मैंने कहा, अभी तक कोई सामने नहीं आया है। वो लोग दूर दूर से देख रहे हों तो अलग बात है, करीब आते हुए डरते हों। तुम्हारा दोस्त मोहसिन भी नहीं आया। शेख ने कहा, मालूम होता है तुम्हारा उस्ताद टैडी। उस्ताद टैडी हाजिर है जनाबे आली। टैडी ने अचानक हजूम में से नमूदार होके कहा, कसम मौला अली की, यारों को टैडी की जरूरत पड़े और टैडी ना आए, ये कभी हो सकता है? तो तुम उस्ताद टैडी हो। इंस्पेक्टर शेख ने गौर से देखते हुए इससे मुसाफा किया। उस्ताद किसने बना दिया है तुम्हें? क्या कहीं पढ़ाते हो किसी स्कूल वगैरह में? इसने जानते बूझते अनजान बन के सवाल किया। उस्ताद जमाने ने बना दिया है थानेदार साहब। वो हाथ जोड़ के बोला,
دنیا جسے چاہے کچھ بھی بنا دے، جسے چاہے بادشاہ کر دے اور جسے چاہے فقیر۔ قسم مولا علی کی، خود پڑھے ہوتے تو یہی پڑھانے کا کام کرتے۔ استاد کا درجہ تو باپ کے برابر ہوتا ہے، ہم تو اس نام کو بھی بدنام کرتے ہیں۔ محسن کہاں ہے ٹیڈی؟ میں نے ادھر ادھر نگاہ ڈال کے کہا۔ وہ رک گیا تھا ٹیکسی کے پیسے دینے کے لیے، آتا ہوگا، آپ بالکل فکر نہ کریں سکندر صاحب، اس نے مضبوط پر اعتماد لہجے میں کہا اور شیخ کی نظر بچا کے مجھے آنکھ ماری۔ ہم وہی کہیں گے جو سچ ہے، بھلے کوئی ہماری گردن اتارے۔ اور سچ کیا ہے؟ کیا اس رات سکندر صاحب اور محسن صاحب تمہارے ساتھ تھے جس رات شیدے اور عبدل کے قتل کی دوہری واردات ہوئی؟ شیخ نے کہا۔ ہاں جی، اس میں کوئی شک ہے، سارا زمانہ جانتا ہے یہ بات تو، وہ بولا۔ ہم ادھر تن سنیما کے پاس تیل ماشا کر رہے تھے کہ پہلوان تانگے والا آ گیا، بولا گھر چل رہے ہو؟ میں گھوڑی کھول رہا ہوں۔ میں نے کہا آج ابھی سے سواری نہیں مل رہی ہے کیا؟ یہ اپنا یار پہلوان بھی الو ہے، رات کو جاگتا ہے، اسٹیشن سے سواریاں اٹھاتا ہے، اس کے بعد صبح ہونے سے پہلے اکھاڑے پہنچ جاتا ہے، دن میں سوتا ہے اور شام کو پھر اکھاڑے میں۔ ایسے پٹھے ہیں اس کے، قسم مولا علی کی، ایک سے ایک بانکا کڑیل جوان ہے، پر پہلوان تانگے والا سب کا باپ ہے۔ تم پٹری سے اتر رہے ہو، شیخ نے اسے ٹوکا۔ یہ بتاؤ کہ سکندر صاحب کس وقت ملے تھے تمہیں؟ وہی تو بتا رہا ہوں تھانے دار صاحب، ٹیڈی نے عاجزی سے کہا۔